LDA की गफलत के सबब जौहर टाउन में अरबों रुपए मालियत की जायदादें दाव पर लग गईं। सरकारी हाउसिंग स्कीम की 50% अराजी का इंतकाल ताहार LDA के नाम ना हो सका। 11,000 के करीब अराजी ताहार पुराने मालिकों के नाम दाखिल दफ्तर की गई। रिपोर्ट में होशरुबा इंकशाफात। डॉल्फिन स्क्वाड और पेरू की हफ्तावार कारकर्दगी। 7 रोज में 7 डाकुओं समेत 14 जुराइम पेशा अफराद गिरफ्तार। कार्रवाइयों के दौरान गिरफ्तार मुल्जिमान के कब्जे से असलहा, नकदी, मोबाइल फोन्स और मोटरसाइकिल्स भी बरामद की। बल्कि पुलिस और CIA कैंट ने नाबालिग बच्चा डकैती का मुर्तकिब ठहरा दिया। दादरसी के लिए मां की सेशन कोर्ट में दुहाइयां। 16 साला हुसनैन अली को बाजियाब कराने का मुतालिबा। मेहनत कश बच्चों के दिन बदले ना, स्कूल्स में दाखिला मिला। मासूमों से गैर कानूनी मुशक्कत का सिलसिला ताहाल जारी। चाइल्ड लेबर ब्यूरो के करता धर्ताओं के नाक़िस कारकर्दगी के बावजूद भी ऊंची उड़ाने। नए साल में अफसरान की तनख्वाहों के लिए 20 करोड़ मंजूर। 11 करोड़ मामूली सर्वे पर उड़ा डाला। भारी मुशाहिरों ने अफसरों की किस्मत चमका दी। पुरकशिश नंबरों की खरीदारी में मालदार लाहौरियों का गैर मामूली जोश व खरोश। नंबरों की फरोख्त दूसरे दिन भी जारी। 71 नंबरों की फरोख्त से 38 लाख से जायद रिकॉर्ड आमदन। जदीद ई पार्किंग के लिए सेफ सिटी के पायलट प्रोजेक्ट का आगाज। लिबर्टी मार्केट में CCTV कैमरों की मदद से पार्किंग प्लॉट की निगरानी। ई टिकटिंग की मदद से ओवर चार्जिंग की रोकथाम। करप्शन, गाड़ियों की चोरी के खात्मे में मदद मिलेगी। मगरिब को जब जरूरत होती है खूब इमदाद देते हैं। सीनियर लीगी रहनुमा सरताज अजीज की सनतकारों से गुफ्तगू। कहते हैं मुल्क की पॉपुलेशन ग्रोथ रेट खत्ते में सबसे ज्यादा है। टैक्स टू GDP 15% तक ले जाना होगा। चेयरमैन PAC और कायमा कमेटियों पर डेडलॉक के खात्मे के लिए फैसला कुन मुज़ाकरात। लीगी टीम और हुकूमती वज़रा का मामलात के हल के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी में खुशगवार राब्ता। पंजाब असम्बली में हसन मुर्तजा की हमजा शहबाज से मुलाकात। PP पार्लिमानी लीडर की अपोजिशन लीडर को चाय की दावत। हमजा शहबाज ने शुक्रिया के साथ दावत कबूल कर ली। तहरीक इंसाफ सुन ले, हुकूमत गिराने का कोई इरादा नहीं। आप अपने झूठ के बोझ तले दबकर खुद ही गिरेंगे। अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज की पंजाब असेंबली में मीडिया टॉक। कहा हुकूमत ढकोसले बंद करे। 50 लाख घर देने के दावे करने वालों ने गरीबों की झोंपड़ियां तक गिरा दी। 36 अजला के बजट पर 450 अरब का कट लगाने के बाद भी सरसब्ज पंजाब के दावे कर रहे हैं। एक दूसरे को नीचा दिखाने से परहेज करना होगा। सीनियर सूबाई वजीर अब्दुल अलीम खान कहते हैं अपोजिशन अपना मुस्बत किरदार अदा करे, हम भी मुस्बत रवैया रखेंगे। 2 से 3 रोज में स्टैंडिंग कमेटी का मामला निपटा देंगे। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की गवर्नर हाउस आमद। कायम मकाम गवर्नर पंजाब चौधरी परवेज इलाही से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के अमूर। सूबे में जारी तरक्याती मंसूबों पर तफसीली तबादला ख्याल किया गया। वजीर इत्तलाआत का नामुनासिब रवैया। सहाफियों का फयाजुल हसन चौहान के रवैये के खिलाफ एहतजाज। मीडिया टॉक का बाइकॉट। पंजाब असम्बली में अपोजिशन का भी सहाफियों से इजहार यकजहती। असम्बली कार्रवाई का बाइकॉट। सूबाई वजीर के इस्तीफे का मुतालिबा। दूसरी जानिब सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान ने फयाजुल हसन चौहान के रवैये पर माजरत कर ली। वजीर इत्तलाआत ने बीवी की बीमारी को नामुनासिब रवैये का जवाब करार दे दिया। सहाफियों से माजरत कर ली। साबिक वजीर आजम मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की कोट लखपत जेल में सिक्योरिटी में इजाफा। बैरक के तरफ मजीद 15 कैमरों की तनसीब। वार्ड की दीवार पर 2 रोया नंगी बरकी तारें भी लगा दी गई। सुप्रिंटेंडेंट कोट लखपत जेल का खुद मॉनिटरिंग का फैसला। चौधरी निसार की नशिस्त खाली कराने के लिए कवायदो जवाबित में तरमीम का नोटिस जमा। तहरीक इंसाफ की रुकने असम्बली मोमिना वहीद की जानिब से नोटिस जमा करा दिया।
نوٹس میں آزاد رکن کے حلف نہ اٹھانے پر نوٹیفیکیشن جاری کر کے نئے الیکشن کرانے کا مطالبہ۔ 719 ہائر سیکنڈری اسکول محکمہ ایجوکیشن کی سنگین لاپرواہی کا نشانہ بن گئے۔ 1500 سبجیکٹ اسپیشلسٹ کی کمی کے سبب 2 لاکھ سے زائد بچوں کا مستقبل داؤ پر لگ گیا۔ ہائر سیکنڈری اسکولز کی بقا کو بھی خطرات لاحق ہو گئے۔ موزہ بھائی کورٹ میں زمین واگزاری کا آپریشن، 3 کروڑ روپے کی 11 کنال سرکاری اراضی غیر قانونی قابضین سے واگزار۔ ضلع انتظامیہ کا ٹھوکر نیاز بیگ پر بھی آپریشن، دکانوں سے باہر سامان رکھنے پر 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج، پولیس نے حراست میں لے لیا۔ نشتر زون اور گلبرگ زون انتظامیہ کا تجاوزات کے خلاف مشترکہ آپریشن، گرین ٹاؤن سے 3 ٹرک سامان قبضے میں لے لیا گیا۔ چیئرمین سٹی نیوز نیٹ ورک افضل نقوی کے بھائی نجم الحسن نقوی کی جامعہ المنتظر میں خلخوانی کی تقریب، علامہ ریاض حسین نے خصوصی دعا کرائی۔ سید افضل حسین نقوی، سید اکمل حسین نقوی، اسماعیل حسین نقوی کی شرکت، بلال نقوی، سید فراہن بخاری، سعادت مہدی، زین العابدین کی بھی شرکت۔ گروپ لیڈر ایپٹما گوہر اعجاز، سہیل ضیاء بٹ، سینئر صوبائی وزیر عبدالعلیم خان، ڈپٹی میئر راؤ شہاب الدین، خالد انصاری، دیگری رہنما طلحہ برکی اور معروف تاجر رہنما الیاس انصاری بھی شریک ہوئے۔ ZTT انٹرنیشنل کی ٹیکنالوجی کے میدان میں اہم کامیابی، NK انجینئرز اینڈ کنسلٹنٹ کے تعاون سے ٹرانسمیشن اینڈ ڈسٹریبیوشن ٹیکنالوجی متعارف کروا دی۔ ٹیکنالوجی کے ذریعے گنجان آباد علاقوں میں مکمل سسٹم تبدیل کیے بغیر بجلی کی ترسیل میں اضافہ ممکن۔ انجمن تاجران لاہور کے صدر ملک امانت کی زیر صدارت تاجر رہنماؤں کا اہم اجلاس، تاجروں کا مارکیٹس میں پارکنگ مسائل، ٹیکسز، درآمدی ڈیوٹیز جیسے دیگر مسائل حل کرنے کا مطالبہ۔ احتجاج، دھرنے، مظاہرے اور ریلیاں 2018 میں لاہور سیاسی، مذہبی، تاجر اور ٹریڈ تنظیموں کے مطالبات کی زو پر رہا۔ روز روز کے مطالبات نے شہر کو ہائیڈ پارک بنا دیا۔ دفعہ 144 کا نفاذ بھی کام نہ آیا۔ 2000 سے زائد مظاہروں اور احتجاجی جلسوں نے زندگی مفلوج کر دی۔ صورتحال کنٹرول کرنے پر انتظامیہ ناکام رہی۔ شہری پوچھتے ہیں کیا 2019 بھی ایسا ہی گزرے گا؟ 10.5 کروڑ کی آبادی والے صوبے میں صرف 3,93,000 پراپرٹی ٹیکس پیئر، سال گزشتہ 4 ارب 31 کروڑ کا جائیداد ٹیکس جمع ہو سکا۔ اسمبلی میں تفصیلات پیش۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے منہ مبارک کی زیارت کا اہتمام الکہف ایجوکیشنل ٹرسٹ اور جامعہ اشرفیہ کی جانب سے کیا گیا۔ مرد و خواتین کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ لاہور بار میں الیکشن کی گہما گہمی، صدارتی امیدوار چودھری اویس قاضی کا ہائی کورٹ بار کا دورہ، وکلاء سے رابطوں میں بار کی فلاح و بہبود کے لیے خدمات سر انجام دینے کے عزم کا اظہار۔ ورلڈ کپ 2019 کے لیے سلیکشن کمیٹی نے 25 کھلاڑیوں کو شارٹ لسٹ کر لیا۔ وہاب ریاض، کامران اکمل، عمر اکمل اور سلمان بٹ شارٹ لسٹ سے شارٹ۔ محمد حفیظ، امام الحق، فخر زمان، بابر اعظم ورلڈ کپ پلان اے میں شامل کر لیے گئے۔ سرفراز کارکردگی بہتر کریں، کپتان کی تبدیلی کسی مسئلے کا حل نہیں۔ جنوبی افریقہ میں پاکستان کی کارکردگی کبھی قابل ذکر نہیں رہی۔ سابق سٹار آل راؤنڈر رانا نوید الحسن بھی قومی کپتان سرفراز احمد کی حمایت میں سامنے آئے۔ پنجاب یونیورسٹی نیو کیمپس میں انٹر یونیورسٹی فٹ بال چیمپئن شپ، یونیورسٹی اور یونیورسٹی آف سینٹرل پنجاب نے فائنل کے لیے کوالیفائی کر لیا۔ بہار شان چمن، وقار ہے تتلی، جی ہاں، رنگ برنگی نیلی پیلی سرخ اناوی تتلیاں بہار کی آمد کا نشان اور مسکن گلستان۔ تتلی ہاؤس جلو موڑ میں موسم بہار کی علامت تتلیوں کی افزائش جاری، سردی اور دھند سے بچانے کے لیے بچی کچی اقسام کو بریڈنگ۔ اور پاکستانی فلم انڈسٹری کا مرد آہن، چنکاری اور شعلہ، پنجابی فلموں کے سپر ہیرو سلطان راہی کو بچھڑے 23 برس بیت گئے۔ یادیں آج بھی زندہ و تابندہ۔ 800 فلموں میں لازوال اداکاری نے نفیس انسان کو امر کر دیا۔ بیٹے حیدر سلطان کی رہائش پر قرآن خوانی اور دعا کا اہتمام۔